नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 18 रजबुल मुरज्जब है। आज के दिन सिर्फ ये वजीफ़ा जो मैं आपको बताने लगी हूँ, ये आप सारा दिन में शाम तक 3 बार पढ़ लें। अल्लाह पाक आपको ऐसे ऐसे मोजज़े अता फरमाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते कि ऐसे ऐसे आपके पास रब्बे कायनात गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा कि आपका जहन भी वहाँ नहीं जाएगा। अगर आपने आज ये वजीफ़ा नहीं किया तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा कि कब रजब की 18 तारीख आए और हम इस वजीफ़े को करें। ये इतना पावरफुल और इतना मुजर्रब वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को लाखों लोगों ने पढ़ा और अपनी किस्मतें बदली रब्बे कायनात के हुक्म से। और उनकी हर ख्वाहिश रब्बे कायनात ने कबूल व मंजूर अता फरमा दी और उन्हें ऐसे ऐसे मोजज़े अता फरमाए कि उन्होंने सोचा भी नहीं था। और गैबी ख़जानों से उनकी मदद अता फरमाई। लाखों लोगों ने पढ़ा हुआ है ये वजीफ़ा और ये बहुत ही मुजर्रब है। और वो आज तक दोबारा भी इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए पूरा साल इंतज़ार करते हैं कि कब रजब की 18 तारीख आए तो हम ये वजीफ़ा करें। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि आज इस अमल को आप लाजमन कर लीजिएगा और अपनी ज़िंदगी को बदलते हुए देखिएगा और अपनी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़े होते हुए देखेंगे आप लोग कि आप सोच भी नहीं सकेंगे। इस वजीफ़े को आज के दिन आप शाम तक 1 दफ़ा, 2 दफ़ा या 3 दफ़ा तो लाजमन इस वजीफ़े को कीजिएगा। अगर आप ज़्यादा मरतबा पढ़ना चाहते हो, अलहदा अलहदा ख्वाहिशों के लिए अगर एक एक मरतबा यानी कि हर ख्वाहिश के लिए अलहदा पढ़ना चाहते हो तो भी आप पढ़ सकते हैं। अगर सब ख्वाहिशों को अपने जहन में रख कर एक मरतबा भी सारे दिन में आप इस वजीफ़े को पढ़ते हैं तो भी बेहतर है। मगर जब आप इसके मोजज़ात देखेंगे तो आपका दिल करेगा कि सारा दिन इस वजीफ़े को हम पढ़ते रहें कि ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि लोगों की किस्मतें बदल जाती हैं इस वजीफ़े के करने से। जिसको चाहे गैबी ख़जानों से दौलत अल्लाह ताला से चाहिए वो इस वजीफ़े को लाजमन करे। अगर कोई और भी मसला है, कोई और परेशानी, कोई और भी हाजत है तो उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं कि रब्बे कायनात इस वजीफ़े के सदक़े से आपकी किस्मतें, आपके हालात बदल देगा। आप सोच भी नहीं सकेंगे। आपके जहन में कोई भी ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम वजीफ़ा तो पढ़ रहे हैं मगर वो कैसे पूरा होगा, ये उस पर छोड़ दे। उस पर पुख्ता यकीन रख के वजीफ़े को करें कि कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। तो इसलिए यकीन कामिल अपने रब्बे कायनात पर रख के कीजिएगा कि वो गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा। वो वहाँ से अता फरमाता है जहाँ तक इंसान की अकल नहीं जाती, वो वहाँ से मोजज़े अता फरमाता है। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखा करें और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमा अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, हमें कामयाबियां नहीं मिलती। इसी वजह से हमें नाकामियां अता हो जाती हैं रब्बे कायनात से कि शैतान ऐसे ऐसे वस्फ से हमारे दिलों में डाल देता है। उस पर नहीं मानना, हमें बस अपना काम करना है और फिर उस पर छोड़ दे तो फिर अपनी ज़िंदगी को बदलते, अपनी ज़िंदगी में मोजज़ात होते हुए देखिएगा। अब वजीफ़ा करने से पहले आपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम लाजमन लिखिएगा
تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور آپ کو وظیفہ کرنے کا بھی اجازت مل جائے گی۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا حساب لگوانا چاہتے ہوں کسی کام کا، یا کسی مسئلے کے بارے میں وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں، یا محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہوں، یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں، تو ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو کوئی میرے بھائی یا بزرگ کسی مسئلے کے بارے میں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کریں، اور اگر کوئی بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ اور اگر ویڈیو اچھی تو لگے تو اس کو لازماً لائک کیجئے گا اور اس کو آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور اس چینل کو سبسکرائب لازماً کر دیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجئے گا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ بھاگ بھاگ کر ویڈیو کو سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ کا وظیفہ ٹھیک نہ ہو اور پھر آپ کو کامیابی نہ ملے، تو پھر آپ یہی سوچیں گے کہ وظیفے میں اثر نہیں ہے۔ نہیں، ہم ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم رب کائنات کے کسی اسم کا یا قرآن پاک کی کسی آیت کا بھی وظیفہ کریں تو رب کائنات ہمیں کامیابی نہ دے۔ یہ ہماری ہی کوتاہیاں یا کمیاں رہ جاتی ہیں جس کی وجہ سے ہمیں ناکامیاں ملتی ہیں۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے وظیفے کو کرنا ہے۔ پہلے غور سے سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجئے گا۔ سارا دن میں کہیں پہ بھی بیٹھ کر کسی بھی وقت اس وظیفے کو آپ پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، دھیان اور توجہ سکون کے ساتھ آپ اس وظیفے کو پڑھیے گا۔ وظیفے کے درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ ہے اور اس کے معجزات آپ دیکھیے گا، اپنی زندگی کے حالات بدلتے آپ دیکھیے گا۔ اس لیے پوری توجہ اور دھیان خاموشی کے ساتھ اس وظیفے کو کیجیے۔ کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ وظیفے کو کیجیے گا تو آپ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں جو آپ کا دل چاہے، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ والا 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لے۔ پھر پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پہلے کلمے کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ 1 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے ساتھ ہی آپ نے سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ دوبارہ بتا دیتی ہوں، 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ پہلا کلمہ 3 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی استغفر اللہ 7 مرتبہ، اس کے ساتھ ہی یا مسبب الاسباب بھی 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی 1 مرتبہ بسم اللہ شریف، اس کے ساتھ ہی 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا اور پھر آپ نے رب کائنات کی بارگاہ میں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے دعا مانگنی ہے۔ جتنی بھی آپ کی حاجتیں، جتنی بھی مرادیں ہیں، سب کے لیے آپ نے اپنے رب کائنات سے دعا مانگنی ہے، اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا انشاءاللہ العزیز۔ رب کائنات آپ کی ہر حاجت، ہر مراد جائز جو ہوگی سب آپ کی پوری عطا فرما دے گا اپنے اس وظیفے کی بدولت۔ انشاءاللہ آپ اپنی زندگی میں معجزے دیکھیں گے۔ شام تک آپ یقین رب کائنات پر یقین کامل رکھ کے جب آپ کریں گے تو انشاءاللہ العزیز شام تک آپ رب کائنات کے معجزات کو دیکھیں گے، کیسے غیبی خزانوں سے رب کائنات آپ کو عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔